अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एंटरटेनमेंट नेमत और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद नेमतुल्लाह। नाजरीन, मुस्लिम दुनिया में जो सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन मुसलमानों के लीडर हैं वो तसव्वुर किया जाता है कि रजब तैयब अर्दगान है, जो तुर्की के इस वक्त सदर हैं। तुर्की के सदर तैयब अर्दगान कौन हैं, उनका ताल्लुक किस घराने से था, उनकी जो इब्तदाई ज़िंदगी थी वो कैसी थी, इसके बारे में जानना ये आपके लिए ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में मैं आपको कोई एक छोटी सी बायोग्राफी जो रजब तैयब अर्दगान साहब की है उसके बारे में आगाह करूंगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो रजब तैयब अर्दगान जो कि तुर्की के इस वक्त के सदर हैं, वो 26 जनवरी 1954 में तुर्की के शहर कासिम पाशा में पैदा हुए। उनका ताल्लुक एक गरीब घराने से था, वो भी मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। कि स्कूल से वापसी पर जो है रजब तैयब अर्दगान बचपन में शरबत बेचा करते थे गलियों में जाके। ये इस तरह की छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं वो बेचा करते थे, जो उनको अपने वालिद से जेब खर्ची मिला करती थी, वो तब उससे वो चीज़ें खरीद कर वो बेचा करते थे। इब्तदाई तलीम उन्होंने मकामी स्कूल से हासिल की और उस स्कूल का असूल ये था कि जो बच्चा वहाँ पे तालीम हासिल करता है उसको तकरीबन 1/4 यानी 25% जो तालीम है वो हदीस की, कुरान मजीद की यानी इस्लामी तालीम दी जाती थी। तो तब से ही रजब तैयब अर्दगान का जो है वो एक झुकाव है दीन की जानिब, दीन के साथ उनकी एक कुर्बत है जिसका वो बारहा इजहार भी कर चुके हैं मुख्तलिफ मौके पे। और उनके जो उन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए उनमें भी वो आपको एक चीज़ नज़र आती है कि उनका दीन के साथ कितना लगाव है। उसके बाद आपने बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की तालीम हासिल करने के साथ साथ स्टूडेंट पॉलिटिक्स से ही सियासत का आगाज़ किया। स्टूडेंट पॉलिटिक्स से सियासत का आगाज़ किया। इसके बाद 1982 में बीवी ईमान अर्दगान से शादी की, जिनमें से उनके 4 बच्चे भी हैं। 27 मार्च 1994 को वो इस्तांबुल शहर के मेयर इलेक्ट हुए। अब ये वो दौर था जब इस्तांबुल अंडरवर्ल्ड जो है वो एक, जैसे हमने फिल्मों में भी देखा कि जो अंडरवर्ल्ड के डॉन हुआ करते थे या जो मतलब सरगना हुआ करते थे, जो गैंगस्टर हुआ करते थे, वो इस्तांबुल में मौजूद होते थे। इस्तांबुल शहर बजाते खुद इतना कर्जे में डूबा हुआ था कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। पानी का मसला था, हेल्थ के इश्यूज थे, मतलब हर किस्म से जो है परेशानियों में, मसाइल में इस्तांबुल शहर घिरा हुआ था। तो तैयब अर्दगान ने 70 साल पुराना जो पानी का मसला था उसको हल करवाने के साथ साथ कई मसाइल जो है वो हल करवाए, हेल्थ के इश्यूज को सॉल्व करने की कोशिश की। बाकी जो छोटे छोटे इश्यूज थे, शहर के अपने इश्यूज थे, सड़कों का था, सिक्योरिटी का था, वो हल करवाने की कोशिश की। और यही वजह है उनकी मकबूलियत की। इसी वजह से उनकी मकबूलियत तुर्की मुल्क में बढ़ी, एक शहर की वजह से। एक शहर को इतने सालों बाद एक मेयर मिला जिसने शहर का नक्शा बदल कर रख दिया। और नक्शा बदल कर रखना मतलब पॉजिटिव वे में, नेगेटिव वे में नहीं। तो इससे रजब तैयब अर्दगान को मकबूलियत हासिल हुई, जिसके बाद वो मुख्तलिफ पार्टीज़ का हिस्सा भी रहे और कई बार उनको सियासी जो है गिरफ्तारियों का भी सामना करना पड़ा। लेकिन इसी वजह से उन्होंने 2001 में अपनी पार्टी जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी की बुनियाद रखी। चूँकि उस दौर में या तुर्की के जो मतलब सेकुलर मुल्क बनाना चाहते थे, या सेकुलर मुल्क था भी, या जो लिबरल थे वहाँ के, वो चाहते थे कि पाकिस्तान जो तुर्की है उसको यूरोप की तर्ज का बनाया जाए। और इस वजह से शायद तैयब अर्दगान से बदला लेने के लिए उनको कई बार गिरफ्तार भी किया गया। लेकिन उन्होंने फिर वो एक इस्लामी नाम रखने के बजाय जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी अपनी पार्टी का नाम रखा, ताकि वो जो एक इमेज था उससे बचा जा सके। और उनकी मकबूलियत इतनी थी कि 2001 में पार्टी की बुनियाद रखी और 2002 में वजीर आजम इलेक्ट हो गए। मैंडेट हासिल किया 2002 में और तुर्की के जो है वजीर आजम रहे 2003 से लेकर 2011 तक। उसके बाद प्रेसिडेंशियल सिस्टम आया, यानी सदारती निज़ाम आया
اور طیب اردگان 28 اگست 2014 کو ترکی کے صدر منتخب ہوئے اور 2014 سے لے کر 2021 تک یعنی ابھی تک وہ ترکی کے صدر ہیں۔ یہ ان کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ وہاں کی عوام کسی اور کو موقع ہی نہیں دینا چاہتی طیب اردگان یا جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کے علاوہ۔ ان کی جو مسلم امت ہے یا مسلم ممالک ہیں ان کے ساتھ ان کا جو لگاؤ ہے یا ان کی خدمات ہیں، اس کی وجہ سے پاکستان نے 2009 میں رجب طیب اردگان ترکی کے صدر کو، تب وزیر اعظم تھے، نشان پاکستان جو پاکستان کے ایک ایوارڈ ہے اس سے نوازا۔ اور طیب اردگان کی ایک خوبی یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مظلوم مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائی ہے۔ وہ پریکٹیکلی مدد کر سکیں یا نہ کر سکیں لیکن انہوں نے آواز ضرور اٹھائی ہے، چاہے وہ جو ہے وہ روہنگیا کے مسلمان ہوں، برما کے مسلمان ہوں، یا ابھی جو فلسطین میں ہوا فلسطین کے مسلمان ہوں، یا کشمیر کے مسلمان ہوں۔ انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں پر جہاں جہاں ظلم ہوا ان کی اگر تو پریکٹیکل مدد کر سکتے تھے تو پریکٹیکل مدد کی، جس طرح آذربائیجان میں کیا گیا، اور اگر پریکٹیکل مدد نہیں کر سکے تو کم از کم پر زور اور بھرپور طریقے سے آواز بنے مسلمانوں کی، اور وقت پڑنے پر بوقت ضرورت پاکستان کی اقتصادی اور دفاعی مدد بھی کی۔ ترکی میں انہوں نے تعلیم پر بہت زیادہ زور دیا، خاص کر اسلامک جو ایجوکیشن تھی، اسلامی تعلیمات تھیں، ان پر بہت زیادہ زور دیا گیا۔ مساجد کی تعمیر کروائی گئی، عوام کو باقی سہولیات، مختلف سہولیات کے ساتھ ساتھ رجب طیب اردگان نے صحت کی سہولیات، بہترین سہولیات فراہم کی، لوگوں کو، وہاں کی عوام کو مفت علاج کی سہولیات فراہم کی گئیں۔ اور طیب اردگان مسلمانوں میں صرف مقبول ترین نہیں ہے، مسلمانوں کے جو مقبول ترین لیڈران ہیں ان میں سرفہرست، اور دنیا کے مقبول ترین لیڈران میں 5ویں نمبر پر موجود ہیں۔ طیب اردگان کا جو سب سے بڑا کام تھا جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ تھا کہ آیا صوفیہ مسجد جو کسی دور میں مسجد ہوا کرتی تھی، اس کے بعد اس کو چرچ بنایا گیا، پھر مسجد بنی، پھر اب موجودہ جو ہے وہ ایک میوزیم تھا، اس کو دوبارہ مسجد میں کنورٹ کر کے اپنی جو مقبولیت تھی اس میں اتنا اضافہ کر لیا ہے کہ میرے خیال سے اب جو ترکی کی عوام ہے یا ترکی کے جو لوگ ہیں وہ کسی اور کے بارے میں اگر تو وہ سوچ بھی رہے تھے تو وہ اب سوچنا چھوڑ دیں گے، کیونکہ آیا صوفیہ مسجد وہ مسلمانوں کی ملکیت تھی، کسی دور میں کئی سال تک وہ مسجد رہی، پھر اس کو چرچ بنا دیا گیا جب صلیبیوں نے قبضہ کر لیا، اس کے بعد اس کو جناب پھر مسجد میں کنورٹ کیا گیا، مسجد میں کنورٹ کرنے کے بعد ابھی جو ہے جو جنگ عظیم دوم تھی اس کے بعد اس کو پھر دوبارہ میوزیم بنایا گیا تھا، جس کو حال ہی میں طیب اردگان نے دوبارہ مسجد میں کنورٹ کر کے ایک جو ہے وہ مثال قائم کر دی ہے، اپنی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ کر لیا ہے ترکی کی عوام کے سامنے۔ اور میرے خیال سے یہ بھی ان کی مقبولیت کی ہی وجہ ہے کہ ماضی میں تقریباً 2 سال پہلے جو فوج سے بغاوت کروائی گئی، اب کہا یہ جاتا ہے بلکہ ترکی نے بھی بارہا اس کا اظہار کیا کہ اس بغاوت میں یعنی مارشل لا لگانے کی کوشش میں جو ہے وہ امریکہ ملوث تھا، امریکہ نے براہ راست یہ کام کروایا طیب اردگان کا تختہ الٹنے کے لیے، کیونکہ شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2023 میں جو جنگ عظیم دوم کے وقت معاہدہ ہوا تھا 100 سال کا جو ترکی پر پابندیاں لگی تھی وہ ختم ہونے کو ہے اور ترکی ظاہر ہے اپنے حق کی طرف جائے گا، تو شاید یہ دباؤ ڈالنے کے لیے کروایا گیا۔ لیکن عوام میں اتنی مقبولیت تھی یا عوام اتنی سیٹسفائیڈ تھی اس حکومت سے جو پچھلے کئی سالوں سے حکومت چلی آ رہی ہے کہ عوام ٹینکوں کے سامنے لیٹی، عوام نے وہ باغی جو فوجی تھے ان کو پکڑ کر جو ہے وہ متعلقہ اداروں کے حوالے کیا، اور عوام نے مارشل لا یا فوجی بغاوت کی کوشش کو ناکام بنا کر اپنے لیڈر طیب اردگان کو ایک بار پھر ایوان ایک اقتدار میں بٹھا دیا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔